बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं लियाकत अली मेकर और आप देख रहे हैं बॉक्स न्यूज़ लियाकत। चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें बॉक्स न्यूज़ लियाकत और चैनल को सब्सक्राइब करें। की गहरी बात आपके साथ आज मेरा पार्ट 2 है। पिछले पार्ट 1 में मैंने दोस्तों से वादा किया था कि मैं दूसरे दिन इंशाल्लाह ये जो प्रोग्राम इसको मुकम्मल करूँगा, लेकिन कुछ तबीयत की नासाजी की वजह से मैं आपके सामने नहीं आ सका और बात नहीं कर सका। आज इंशाल्लाह मैं इस प्रोग्राम को मुकम्मल करूँगा। मैंने बात की थी कि 60 और 70 की दहाई से लेकर आलमी इस्टेब्लिशमेंट किस तरह पाकिस्तान और पाकिस्तानी सियासतदानों और पाकिस्तान के इदारों को निशाना बनाता रहा और जो सिलसिला उसका आज तक जारी है। मैं 1996 के एटमी धमाकों तक पहुंचा। उससे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद और जनरल मोहम्मद ज़िया उल हक शहीद के बारे में मैंने बताया दोस्तों को कि ये वो दो टारगेट थे आलमी इस्टेब्लिशमेंट के, जिनको फिर उन्होंने हासिल भी किया। उनका जो अगला टारगेट है वो कौन है, उसके बारे में मैं आप दोस्तों को आगाह करूंगा कि क्या कोई पाकिस्तानी सियासतदान था या पाकिस्तान के इदारे थे, पाकिस्तान था या पाकिस्तान की अवाम थी। 1996 के एटमी धमाकों के बाद आलमी इस्टेब्लिशमेंट का आखिर टारगेट कौन था और इसका फैसला आप करेंगे। हमने देखा जब भारत ने 1996 में एटमी धमाके कर दिए तो उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब ने भी फौरी एटमी धमाके किए और आलमी इस्टेब्लिशमेंट को मानने से इनकार किया। एक बहुत बड़े ख्वाब जो थे पाकिस्तान को दिखाए गए और पाकिस्तानी अफवाज और पाकिस्तानी इदारों पर बहुत बड़ा दबाव डाला, लेकिन तमाम इदारों ने आलमी इस्टेब्लिशमेंट का जितना दबाव था उसको रद्द किया और मियां नवाज शरीफ साहब के साथ खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि आप एटमी धमाके कर दें। उसके बाद जब अमेरिका और आलमी इस्टेब्लिशमेंट ने ये देखा कि हमने दो पाकिस्तान के जो लीडर थे उनको शहीद किया, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तान जो है आज एटमी ताकत बन चुका है। अब उनका अगला टारगेट कौन था? अगर दोस्त ये समझ रहे हो कि मैं मियां नवाज शरीफ साहब का नाम लूँगा कि अगला टारगेट मियां नवाज शरीफ थे, तो बिल्कुल ऐसी बात नहीं थी। उनका अगला टारगेट था पाकिस्तान, उनका अगला टारगेट था पाकिस्तानी फ़ौज और उनका जो सबसे बड़ा अगला टारगेट था वो पाकिस्तान की अवाम थी। और ये फैसला आपने करना है। देखिए, अमेरिका और आलमी जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो कभी भी नहीं चाहती थी कि कोई मुसलमान मुल्क जो है वो एटमी धमाके करे, बिलखसूस के पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान आलमी इस्लाम का कोई भी मसला होता है तो उसमें हमेशा पेश रहे हैं। अब हमने देखा पिछली हुकूमत में इमरान खान ने भी अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली पर खड़े होकर मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी बात की, जो कि आलमी इस्लाम के लिए फ़ख्र का भी बायस है। लेकिन उसके बाद जब अफसोस ये हुआ कि हमने देखा कि इतने बड़े खिताब के बाद उस खामोशी जो इख्तियार की गई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की तरफ से वो एक मज़ाक़ा खेज़ थी, लेकिन वक़्त आने पर उसको आप सियासी जो मामला थे उसके लिए इस्तेमाल भी करते रहे। हमने देखा कि कश्मीर पर आपने बहुत ज़्यादा खामोशी इख्तियार की, जो कि ये भी एक बड़ी मज़ाक़ा खेज़ है, और आपने कश्मीर के लिए कोई भी काम नहीं किया। अब ये फ़ैसला आपने करना है कि पाकिस्तानी अवाम जो है और पाकिस्तानी फ़ौज और पाकिस्तान को किस तरह अमेरिका ने टारगेट किया। देखिए, पाकिस्तान का नौजवान या पूरी दुनिया का जो नौजवान है वो बड़ा बाशऊर और बड़ा ही वो जज्बाती होता है अपने किसी भी लीडर के लिए। मैं किसी लीडर का नाम नहीं लूँगा, मैं किसी ऐसे बंदे का नाम नहीं लूँगा जिसको मैं कहूँ कि ये आलाकार बना हुआ है इस वक्त आलमी इस्टेब्लिशमेंट का, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको हवाला ज़रूर दूंगा शाम का। हमने देखा शाम का उस वक्त जो सदर था वो बहुत ज़्यादा अमेरिका की फेवर में था, आलमी इस्टेब्लिशमेंट की फेवर में था, और फिर यकदम वो अमेरिका के ख़िलाफ़ जाता है और अमेरिका के ख़िलाफ़ वैसे इक़दाम करता है जिसको अमेरिका लेकर खुश नहीं होता, और ये पूरी दुनिया देखती है। फिर एक ऐसी तहरीर स्क्वायर की जाती है जिसने आज तक शाम की जो आवाम है उसको कभी भी फरामोश नहीं कर सकेगी। उसके बाद जो रशिया है, वो रशिया जो है वो शाम के ऊपर बड़े भरपूर हमले करता है, और रशिया का जो है वो अपने जो मकासद रशिया हासिल करना चाहता है वो हासिल करता है, और अमेरिका तमाम मामला से पीछे हट जाता है चंद ड्रोन हमलों के बाद। ये बहुत बड़ी आलमी इस्टेब्लिशमेंट थी और शाम जो था वो इस वक्त उसका काफ़ी हिस्सा जो है वो रूस के कब्जे में भी है। लेकिन पाकिस्तान ऐसा मुल्क नहीं है। पाकिस्तान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक एटमी मुल्क है, और ये बात आलमी इस्टेब्लिशमेंट समझती है, और भारत के साथ मिलकर वो इस वक्त बहुत बड़ी गहरी चाल चल रहे हैं। इस वक्त हम देख रहे हैं कि पाकिस्तानी अफवाज पर अफ़गानिस्तान की तरफ से बहुत ज़्यादा हमले किए जा रहे हैं, और असल जो टारगेट है वो अब आपने ही फैसला करना है कि आप पाकिस्तानी फ़ौज है, पाकिस्तान है, या कि पाकिस्तानी अवाम है। कोई लीडर इस वक्त जो है वो उनका टारगेट नहीं है। हाँ, उनका कोई लीडर ऐसा पाकिस्तान का हो सकता है, मैं फिर किसी का नाम नहीं लूँगा, जो कि आलमी इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा हो सकता है। वक्त आने के साथ साथ सारे पर्दे चाक होते जाएंगे इंशाल्लाह। मेरे फ़ौज के जवान हम देख रहे हैं कि वो अफ़गानिस्तान में बहुत ज़्यादा मज़ामत करनी पड़ रही है, अफ़गानिस्तान से बहुत ज़्यादा दरअंदाज़ी की जा रही है,
اور یہ سارے حالات و واقعات یکدم اکٹھے کیوں شروع ہوئے؟ سوشل میڈیا کے اوپر میری فوج کے خلاف بہت زیادہ ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ملک میں اور ملک سے باہر بیٹھ کر میرے نوجوان کو ہٹ کیا جا رہا ہے، میرے نوجوان کی جو دکھتی رگ ہے اس کو دبایا جا رہا ہے، اور نوجوان جو ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے بڑی جو ہے نا ایک عالمی اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی سازش چل رہی ہے، بالکل سازش چل رہی ہے، لیکن وہ کوئی رجیم چینج کی سازش نہیں تھی، وہ آپ تھے، آپ اس سازش کا حصہ ہیں، میری فوج اس سازش کا حصہ ہے، اور یہ جو میرا پاکستان ہے وہ اس سازش کا حصہ ہے، اس کو بنا دیا گیا، وہ اصل ان کا جو ٹارگٹ ہے وہ پاکستان ہے، پاکستانی فوج ہے اور پاکستان کا نوجوان ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ عالم اسلام کی دنیا کا جو واحد ایٹمی ملک ہے وہ پاکستان ہے، اور اگر اسرائیل کے لیے جو سب سے بڑا خطرہ ہے، جو بار بار وہ کہہ چکے ہیں کہ اسرائیل حکام جو ہیں وہ خود کہتے ہیں ایران اور پاکستان ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، اور ہم کسی بھی صورت ایران اور پاکستان کو آگے آنے نہیں دیں گے۔ اور اس وقت افغانستان کے اندر جو حکومت ہے وہ عالم اسلام کی بہت بڑی دائی ہے، اور وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان اور ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ان ساتھ کھڑے ہو کر جو ہے ہم جو عالمی سازش ہے اس کا مقابلہ کریں گے انشاءاللہ، اور ایسا ہوگا۔ آپ دیکھیں گے وقت آنے کے ساتھ ساتھ جو غزوہ ہند کی بات میرے نبی نے کی تھی وہ یہی علاقہ ہے، ان کے تمام جو اشارے تھے وہ اسی طرف ہیں، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں، اور ان کو یہ پتہ ہے کہ نبی نے بات کی ہے تو انشاءاللہ یہ پوری بھی ہونی ہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ پاکستانی قوم کو تقسیم کیا جائے، نوجوان کو نوجوان کے سامنے کھڑا کر دیا جائے، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ پاکستان پر ہم بیرونی کوئی بھی حملہ نہیں کر سکتے۔ ہم جب بھی پاکستان کو تقسیم کرنے کی ایک ناکام کوشش کریں گے تو ہم عوام کو عوام کے سامنے کھڑا کر دیں گے، کیونکہ وہ تمام حالات اور واقعات کے باوجود بھی پاکستان کو ایٹمی طاقت بننے سے روک نہیں پائے، اور اب وہ یہ سمجھ چکے ہیں کہ اب کسی بھی لیڈر کو ہم نشانہ بناتے ہیں تو ہمارا جو مقصد ہے وہ حال ہمیں نہیں ہوگا، ہم کسی ایسے لیڈر کا ٹارگٹ ضرور کریں گے جو ہمارا اعلی کار بن کر ہمارے لیے کام کرے، لیکن بظاہر ایسا ہی لگے کہ وہ امریکہ کے بہت زیادہ خلاف ہے۔ میں پھر وہی کہتا ہوں کہ دیکھیں میں نام لوں گا تو پھر وہ دوست یہی کہیں گے جی دیکھیں جی میں پی ٹی آئی کے خلاف بہت زیادہ بات کرتا ہوں۔ میری دوستوں سے گزارش ہے آپ اپنے تحمل مزاج کے ساتھ سیاست کریں، سیاست کے اندر ایسا عنصر اس کو گلیوں سڑکوں پر جب آپ لے کے آئیں گے اور آپ کو اس جانب جو لے کر جائے گا وہ ہوگا سب سے بڑا عالمی اسٹیبلشمنٹ کا اعلیٰ کار۔ اب اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ میری فوج کے خلاف آپ کو کس نے کیا ہے، میرے خلاف آپ کو کس نے کیا ہے، آپ کے خلاف کس نے کیا ہے، اور اس ملک کو ایک جنگ کی صورتحال میں، ایک خانہ جنگی کی صورتحال میں لے کر کے کون جا رہا ہے۔ میں بہت زیادہ دفعہ یہ بات پہلے بھی کر چکا ہوں کہ خاموشی سے انقلاب نہیں بغاوت آتی ہے۔ میں جو اگلا پروگرام کروں گا میں پچھلی حکومت کو لے کر ان تمام حالات و واقعات پہ بات کروں گا جو کہ صرف میں نے کی، اور میرے اللہ کی مدد سے ایک ایک بات سچ ثابت ہوئی، اور یہ میں پچھلی دفعہ بھی کہہ چکا تھا، لیکن میری تھوڑی طبیعت آج کل ناساز ہے جس وجہ سے میں پروگرام نہیں کر پا رہا ہوں۔ پرسوں انشاءاللہ میں ضرور اس پہ بات کروں گا۔ میری بات کو سمجھیں، پاکستان ہے تو میں ہوں، پاکستان ہے تو آپ ہیں۔ اگر پاکستان کے خلاف ہم کھڑے ہو جائیں تو کہیں ہمیں شام جیسی صورتحال کا سامنا کرنا نہ پڑے۔ انشاءاللہ ہم ایسے بڑے سمجھدار لوگ ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے کس طرف ملک کو لے کے جانا ہے۔ میرا ملک کا نوجوان بڑا سمجھدار ہے، اس کو پتہ ہے کہ حالات و واقعات سے ہم نے کس طرح نمبر آزما ہونا ہے۔ وقتی طور پر ہم بہتے بھی ہیں، ہم سارے چیزیں کرتے ہیں، ہم کسی کی محبت میں اتنا گرفتار ہو جاتے ہیں کہ پھر وہ جو کہتا ہے ہمیں وہ سچ ثابت ہوتا ہے۔ میری بات کو سمجھیں کہ عالمی اسٹیبلشمنٹ کا نشانہ کوئی سیاستدان نہیں ہے، کوئی حکومت نہیں ہے، عالمی اسٹیبلشمنٹ کا نشانہ پاکستان ہے، تم ہو، میں ہوں اور میری افواج ہے۔ ہمیں اس سے باہر نکلنا ہوگا، ہم اپنی سیاست کریں، جو ہمارا حق ہے وہ آپ کا حق ہے، لیکن ہم اپنی فوج اور پاکستان کا جو نوجوان ہے ہم نے اس کو ایک دوسرے کے سامنے نہیں لانا۔ میری بات سمجھ آئے تو میری بات کو آپ نے شیئر ضرور کرنا ہے۔ پاکستان زندہ باد، میرے ادارے پائندہ باد۔ السلام علیکم۔